أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ آج ہم سورۃ الانعام کی آیت نمبر 7 کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اس سے پہلے والی آیت میں ہم نے پڑھا کہ مکہ کے لوگوں کو رب یاد دلاتا ہے کہ کیا اے مکہ کے لوگوں، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کتنی قومیں ہیں جو ہم نے تم سے پہلے ہلاک کی ہیں، وہ تم سے زیادہ طاقتور بھی تھے اور ہم نے ان کو زمین میں مضبوطی سے بھی بسایا تھا اور آسمان سے ان کے لیے موسلا دار بارش بھی نازل کی تھی، زمین میں مختلف نہریں ان کے لیے بہائیں، مگر انہوں نے گناہوں میں اپنے آپ کو سمیٹا، اس وجہ سے ہم نے ان کو ہلاک کیا اور ان کے بعد ایک دوسری قوم کھڑی کی۔ لہٰذا اگر آپ بھی اس قرآن کو نہیں مانیں گے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانیں گے، تو آپ کے ساتھ بھی یہی معاملہ پیش آ سکتا ہے۔ اس آیت میں رب فرماتے ہیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ولو نزلنا علیک کتابا فی قرطاس، اگر ہم اس قرآن کو نازل کریں گے ایک لکھے ہوئے کاغذ میں بھی، فلمسوہ، اور وہ مکہ کے کافر لوگ اس کاغذ کے پرچے کو اپنے ہاتھ سے بھی ٹٹولیں گے، چھوئیں گے، بیائیدیہم اپنے ہاتھ سے، لقال، ضرور کہیں گے، الذین کفروا، یہ کافر لوگ ضرور کہیں گے، ان ھذا الا سحر مبین، یہ تو ایک صریح جادو ہے۔ واو اینڈ کے معنی میں ہے، یہ کنیکٹ کرتا ہے پچھلے جملہ کے ساتھ۔ لو یہ حرف و شرط ہے، کنڈیشنل سینٹنس کو بنانے میں یہ کام آتا ہے اور اسے امتناع کہتے ہیں، حرف و شرط کہتے ہیں، حرف و امتناع کہتے ہیں۔ لو ایک ایسی کنڈیشن بتاتا ہے جو فل ہونے والی نہیں ہے۔ نزلنا فعل ماضی ہے، نزل فعل ماضی ہے، اس نے نازل کیا۔ اگر ہم اس کے ساتھ نہ لگائیں گے
नज़ल ना तो माना होगा हमने नाजिल किया। गोया नज़ल फेल है, ना इसका सब्जेक्ट है, फाइल है। नज़लना हमने उतारा, हमने नाजिल किया। अलैका तुम पर, ए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर नाजिल किया। वलो नज़लना अलैका किताबन, किताबन लिखी हुई, फी किरतासिन कागज में। नज़लना हम नाजिल करते, अलैका तुम पर, किताबन एक लिखी हुई चीज़, फी किरतासिन कागज में लिखी हुई चीज़। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम इस कुरान को कागज़ में लिखी हुई, आपको लिखा हुआ, कागज़ में लिखा हुआ आपको नाजिल करेंगे। पास लमसूहो, लमसा लमसा उसने छुआ, ही टचड। लमसू दे टच, फेल और फाइल। हो उस लिखे हुए कागज को, बस वो उस कागज को छुएंगे, बिआइदीहिम अपने हाथों से, अपने हाथों से उसको छुएंगे। लक़ालल्लज़ीना कफ़रू, लाम जो है ये जवाब शरत के लिए आता है, क्योंकि लव की वजह से यहाँ कंडीशनल सेंटेंस बन गया है और यहाँ से उसका जवाब आता है। कॉल फेल, अल्लज़ीना इसका फाइल है और इसमें मौसूला भी है। कफरू फेल माजी है, सिला है। लक़ाल अल्लज़ीना कफरू, काफिर लोग कहेंगे, इन हाजा इल्ला सिहरुम मुबीन। इन नहीं के माना में आता है, नाफिया है। हाजा सिहरुन मुबीन, हाजा ये मुब्तदा, सिहरुन इसकी खबर है, मुबीन इसकी सिफत है। ये कुछ नहीं है, ये कागज़ कुछ नहीं है, इल्ला सिहरुम मुबीन, एक वाजिया सिहर है, एक वाजिया जादू है। ए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम आप पर लिखा हुआ नाजिल करेंगे कुरान, फलमसूहु बिअयदीहिम, ये लोग उसको अपने हाथों से छू भी लेंगे। लक़ालल्लज़ीना कफ़रू इन हाज़ा इल्ला सिहरुम मुबीन, फिर भी ये लोग इसको वाजिया जादू मानेंगे। गोया कि ये आपकी बात मानने वाले नहीं हैं। इनकी हठधर्मी इस हद तक पहुंची है कि अगर इनको लिखा हुआ भी कुरान दे देंगे और वो इसको अपने हाथों से भी छू लेंगे, तब भी ये उसको कहेंगे कि ये एक सरीह जादू है। अल्लाह हम सबको कुरान शरीफ समझने की तौफीक अता फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।